काफी सारे लोग हैं जो आशिकी मशूकी में पड़ जाते हैं। फिर मुझे कीड़े ने सट मारा, मैंने उस केस से तो उससे भी काफी सारे पहले केस हुए, तौबा कर ली। मैंने कहा नहीं, ऐसी हरकत नहीं, ये नशा करना शुरू कर दे। मैं तौबा भी कर लेता हूँ। भाई साहब ने किया ये कि गाड़ी रात में किसी और को देना शुरू कर दिया। वो मालिक देख रहा है, बोल रहा है यार गाड़ी तो चल रही है दिन में 250, बंद ही कोई नहीं हो रही, सिर्फ घंटा 2 खड़ी होती है 4 बजे, फिर कोई ड्राइवर चेंज हो रहा है। ये नहीं मान रहा था कि वो किसी और को भी दे रहा है, लेकिन उसने जब डिटेल भेजी 2 दिन बाद एक भाई साहब आते, C20 कॉफी शॉप है, ये फैजेड जुल्फिकार कमर्शियल है जी। 414 रुपए बिल है, फर्स्ट राइड यहाँ पे लाके ड्रॉप की। कैम रनिंग है 12-5 और राइड इसके अंदर आ चुकी हुई है। जिनको जाना है संडे बाजार, आई है फेजेड से लेने के लिए जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आया हूँ जी ऑन वाली लाइन पे, आ गया था ऑन वाली लाइन पे 11 बजे से 12 बज रहे हैं। अभी लाके फर्स्ट राइड ड्रॉप की है, फेज 2 से पिक करके यहाँ पे ड्रॉप किया नहीं था कि एक राइड इसके अंदर आ चुकी है, उनको ड्रॉप करना है संडे बाजार ब्लॉक 2। 16 राइडें सिलेक्ट की हैं क्योंकि मैं थोड़ा सा लेट भी आया हूँ और इतवार का दिन है, रात में जरा सा ठंड पड़ जाती है, तो सब कुछ मद्देनजर रखते हुए 16 राइडें मैं समझता हूँ काफी हैं। यही करके भाग जाएंगे टाइम से। अगर 19 की जाएं तो कल के लिए फिर प्रॉब्लम हो जाती है, रात को देर तक 12 बजे तक रोड पे रहना पड़ेगा और कल सुबह वर्किंग डे है तो नहीं आ पाएंगे। तो कल की तैयारी के लिए मैंने इसीलिए 16 सिलेक्ट किए भाई, टाइम से हो जाएं और टाइम से जाके क्लियर करके सो जाएं इंशाअल्लाह। ये क्रिक विस्टा का राउंड अबाउट कुछ इस तरह से नजर आता है, खूबसूरत। कर लिया मैंने इनको पिक की, यहीं से खैबान फैसला से सीधा ये आ गया सीव्यू रोड और यहाँ से इनको पिक करके मैंने ड्रॉप किया। ये जो बाजार लगता है ना, द्वार बाजार, संडे बाजार ब्लॉक 2 के सामने, यहाँ पे ड्रॉप करना था। कोई 13-14 किलोमीटर की राइड बनी और इसका बिल निकला 670 समथिंग 80 तक, यानी कि 700 रुपए तक ये मुझे दे गए। बंदे अच्छे थे। यहाँ से ये NLC का जो है ना, थोड़ा सा सुजात पे आके वन वे जाके यहाँ से पिक किया, फेज 8 क्रिक विस्टा के अपोजिट साइड पे। अब ले इसलिए लिया कि मैंने जैसे ही ये फर्स्ट वाली राइड को ड्रॉप किया ना, उसके अंदर बजी, मैंने कहा चलो चलता पहिया। वहां से वैसे भी बुखारी कमर्शियल जाता, मुझे बुखारी कमर्शियल जाने से वहां से राइड मिलती 200-300 वाली, तो उससे बेहतर है मैंने कहा चलो 3 किलोमीटर दूर से जाके पिक कर लो। मैंने पिक किया, ये सीवियर रोड है, लेफ्ट साइड पे ये चंकी मंकी है, यहीं से सीधा रोड। एतवार वाले दिन खाली खाली रोड होता है अल्हम्दुलिल्लाह। ये है कि चस आ जाती है, बिल्कुल साफ सुथरा मौसम भी कराची का बारिश के बाद बड़ा खूबसूरत हुआ है ना जी, बेहतरीन माहौल है। लाके ड्रॉप कर दिया इनको और इस तरह से ये राइड कंप्लीट होगी। यहाँ पे ये देखें, ये एतवार बाजार से पहले ना यहाँ पे ये पानी से रिक्शे विक्शे धो रहे हैं भाई साहब, लेफ्ट साइड पे ना। ये कल भी मैं गुजरा था, जब से बारिश हुई है इधर पानी खड़ा हुआ है ना, तो पानी से यहाँ पे इनको फ्री की सर्विस मिली हुई है। ये सर्विस कर रहे हैं, रिक्शे विक्शे धो रहे हैं, मजे कर रहे हैं। हालांकि पानी गंदा, इतना साफ पानी नहीं है। खैर, मैंने कस्टमर को लाके यहाँ पे ड्रॉप कर दिया जी। ये इनका बिल निकला है जी। लेफ्ट साइड पे संडे बाजार है, संडे सीरोक अपार्टमेंट और ब्लॉक 1 वाले, और ये हो गया ब्लॉक 2। मैं यू टर्न करके वापस अंदर बढ़ूंगा इसके ब्लॉक 2 के, क्योंकि अंदरू राइड आमनी है ना जी, इस पास साढ़े कुल फेज 7 के लिए आ चुकी है। वो है आखान और यहाँ से है पिकअप। ये इनका बिल निकला है जी। ये खैबान हिलाल है, यहाँ पे लाके ड्रॉप कर दिया है। ये खड़ा मार्केट है जी, यहाँ पे लाके कस्टमर को ड्रॉप किया है। नेक्स्ट राइड आ चुकी है यहाँ से जमजमा की। ये यहाँ से पिकअप है जी। आया हूँ अराइव करके बैठे। छोटी सी राइड है, छोटी सी। पहले वाली राइड का 300 रुपए बिल निकला, ये भी 280 वाली राइड है। इम्तियाज है जी, यहाँ पे लाके ड्रॉप कर दिया इस राइड को, और इस राइड के अंदर और राइड भी आ गई है अल्हम्दुलिल्लाह। राइड के अंदर राइड आ रही है, मजा आ रहा है। 280 वाली राइड ये बुखारी की आई है। ये जमजमा है, मतलब सांस नहीं लेने दे रही राइडें जी। मैंने कम सेलेक्ट करके ज्यादती तो नहीं की, ज्यादती कर ली है, मुझे लगता है 19 कर लेनी थी। माशाल्लाह इतना बेहतरीन काम चल रहा है, मुझे तो अंदाजा नहीं था। मैं तो समझा कि लेट आया हूँ, प्रोग्राम जरा लंबा चौड़ा हो सकता है, तो काके 16 राइडें सिलेक्ट कर, ऐसा ना हो कि रात को रोना पड़ जाए और फिर यही करे 14 राइडें करके घर जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। मैं जरा इनको पिक करके ड्रॉप कर लूं। कानून खड़ा हुआ था पीछे। 2 तलवार कुछ यूं नजर आता है जी इतवार के दिन। अब लोग भी सोचते हो कैसा मेंटल बंदा है, हर टाइम 2 तलवार दिखाता रहता है, हर टाइम इधर ही घूमता रहता है, इसको बाहर जाने से मौत आती है, बाहर नहीं जाता, इधर घोंसले में जी रहा है। लेकिन क्या करूं, मेरी मजबूरी है। मेरी मजबूरी नु समझो, मायरिया है, मेरी मजबूरी है। मायरिया खत्म हो गया, फिर वो यही बाहर के रोड होने, मैंने रुलना है, फिर आप लोगों ने मजाक उड़ाने मेरे, रोते रहते हो, यूं करते हो, यहाँ करते हो। तो फिलहाल जो है ना, बर्दाश्त करो, थोड़ा सा ना बर्दाश्त करो, मजबूरी है, बर्दाश्त करें, हो जाएगा सेट इंशाल्लाह। थोड़ा सा किराया फेयर सही हो जाएगा, फिर इसी यंगो पे मैं बाहर घूमूंगा। फ्लोरिडा होम अपार्टमेंट है, यहाँ से राइड अगली आई है। पहले वाली राइड को 20 मिनट पे ड्रॉप किया है, और ये आई है बदर के लिए, छोटी जी राइड है, इनको भी ड्रॉप कर ही ले। ये बदर कमर्शियल जी, इत्थे ले आके इन्होंने लाया, और एक और राइड इसके अंदर आई। ये देखें, ये कैफे दोस्ती से गिजरी वाले पास दी राइड है, 8 नंबर वाली। खाना गुड है, यहाँ से खाना खाया करता हूँ मैं कभी कभार।
اور یہ کیفے دوستی ہے ایک پک اپ ہے، ان کو ڈراپ کریں. یہ گزری بلوارڈ روڈ کی بیک سائڈ والی جو اسٹریٹ ون ہے شاید. ہاں جی ایک لے آیا. اللہ 8 رائڈیں ہو گئی اور سونی سونی اور ایک سانس میں ہو گئی ہیں. الحمدللہ مزہ آ گیا. اب پیچھے مطلب آدھا رونا دھونا ختم ہوا اور آدھا رہ گیا. امید ہے انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا. یہ دیکھ رہے ہیں یہ چڑھائیاں چڑھ کے اگر اوپر نکلا جائے تو یہ خیبان جبل یہاں سے شروع ہوتا ہے نا جی، ادھر بندہ نکل آتا ہے. یہ یہاں پہ نکل آ جانے کے بعد اب یہ بڑے مسئلے ہیں. کچھ لوگ ادھر کچھ لوگ ادھر، وہ سیلفیاں دے رہے ہیں، کچھ یہ پاؤں نکال کے سو رہے ہیں. یہ گاڑی اپنی ہے. عجیب ہے. اپنے پاس رائڈ آ گئی ہے، ان کو ملنا بھی نہیں ہے. ہم نے عیش کریں، یہ اپنی گپ شپ میں مصروف رہیں. ہمارے پاس رائڈ آ گئی ہے جامی کمرشل کی. یہ گزری والا پل ہے اور یہ کمال بیکری کا بندہ کہہ رہا ہے کہ میں یہاں پہ اویلیبل ہوں، آ جاؤ. میں کہ اوکے جی جامی چلتے ہیں، جامی کمرشل ڈراپ کریں ان کو. یہ کشت بازار ہے جی، یہاں پہ لا کے ڈراپ کیتا ہے ان کو میں نے. یہ جامی کمرشل کی اینڈ نکر، رائڈ نمبر کتنی 9. یہ ان کا تھا بل. اور ابھی یہ فیس 4 ہے، یہاں سے اوشین مال گلی آ چکی ہے. لینڈ میں آ گیا، انہوں نے ڈراپ کر لیے رائڈ نمبر 10. یہ ہے جی اوشین مال جی، یہاں پہ لا کے ان کو بھی ڈراپ کیتا. دوستو یہ نشاط کمرشل ہے لیفٹ سائڈ پہ، یہاں پہ لا کے ڈراپ کی ہے رائڈ. یہ دیکھیں 500 لوگ ہیں. وقت لگ گیا وہاں سے پھر آہستہ ٹلتے آیا زمزمہ کی طرف، اور یہ اندر ای اسٹریٹ سے رائڈ پک کر کے یہاں پہ لا کے ڈراپ کی ہے. اب یہاں سے ویٹا بخاری چلتے ہیں. ٹائم لگا، پتہ نہیں اتنا ٹائم کیوں لگا. 11 رائڈیں ہو گئی، پیچھے بچی 5. بالکل سناٹا ہو گیا تھا. اب اللہ کرے تھوڑا سا چل جائے. پہلے بہت اچھا کام چل رہا تھا، خوبصورت چل رہا تھا، لیکن یکدم بریک لگا اور ٹھیک ٹھاک لگا. خیر میں چلے غلط ایریے میں گیا تھا. اوشین والی جگہ اس ٹائم پہ رات میں وہاں سے صحیح ہے، اس ٹائم پہ تھوڑا سا گڑبڑ تھا. وہ مصری شاہ کا مزار ہے اور میں یہاں سے وڈا بخاری جاؤں گا. چلو جی جانا ہی نہیں پڑا، بخاری آ گئی ہے ہلال پاک کے لیے. وہاں ورک شاپ کے لیے اس ٹائم پہ اتوار کا دن ہے نا جی، بچے جاتے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے ہلال پاک. یہ ادھر سے ہی محافظ کے پاس سے آئیے، ڈراپ کریے جی نانو. الحمدللہ یہ جی ہلال پاک کے کارنر، یہاں پہ لا کے ڈراپ کیا ان کو. 20 والی یہ رائڈ مجھے نا سبق حاصل ہو جاتے ہیں، زیادہ تر اچھے سبق حاصل ہو جاتے ہیں. میں توبہ بھی کر لیتا ہوں، پھر مجھے کیڑا سٹ مارتا ہے، پھر میں توبہ توڑ دیتا ہوں. اور جب میں توبہ توڑتا ہوں اس کا نقصان مجھے ہوتا ہے بھاری والا. آج سے 2 مہینے پہلے ایک بھائی صاحب کو روزگار پہ لگایا، کوئی گاڑی نہیں دے رہا تھا، گاڑی چلا رہے تھے، وہ گاڑی ہٹ گئی ان کی. مجھے بولا، اور میری نظروں میں گاڑی پہلے کھڑی ہوئی تھی، اس بندے نے بھی 2 دن پہلے بولا تھا کہ یار گاڑی کھڑی کو بندہ اوکے دے دی، ایگریمنٹ بن گیا. ٹھیک ہے جی گاڑی آپ خود چلائیں گے، کسی کو نہ دیں گے، یہ وہ سارا کچھ ہو گیا. ٹھیک ہے پیسے ویسے ٹائم پہ لے دے رہا تھا. بھائی صاحب نے کیا یہ کہ گاڑی رات میں کسی اور کو دینا شروع کر دیا. وہ مالک دیکھ رہا ہے، بول رہا ہے یار گاڑی تو چل رہی ہے دن میں 250، بند ہی کوئی نہیں ہو رہی، صرف گھنٹہ 2 کھڑی ہوتی ہے 4 بجے، پھر کوئی ڈرائیور چینج ہو رہا ہے، گاڑی بند ہی نہیں ہو رہی ہے. ٹریکر دیکھ رہا ہے تو وہ بندہ بول رہا ہے یار دیکھو گاڑی بہت زیادہ چل رہی ہے. اب میں نے کہا یار دیکھ لو، آپ لوگ آپس میں اچھا خاصے چل رہے تھے. میں نے کہا دیکھ لو مجھے نہیں ان چیزوں کا پتا. میں یہ نہیں مان رہا تھا کہ وہ کسی اور کو بھی دے رہا ہے، لیکن اس نے جب ڈیٹیل بھیجی تو یہ ایک ٹیکنیکل سی چیز ہے. آپ کا دماغ بھی نہیں مانے گا کہ ایک گاڑی 23 گھنٹے کیسے چل سکتی ہے. میں خود نہیں چلا سکتا. مر کے ایک دن اگر آپ نے چلا لی 15-16 گھنٹے چلا لی اور دوسرے دن آپ کو نیند کرنی پڑے گی. تو اس نے پھر پیچھا کیا، پکڑا وکڑا، دیکھا دوسرا ڈرائیور بیٹھ رہا، ویڈیو بنا لی، وہ پھر اس سے ہٹ گیا. وہ بڑا جھنجٹ ہوا اس دن. جب لے کے دے رہے تھے اس وقت ایگریمنٹ میں جا کے بیٹھنا پڑا، ٹائم ضائع، سب کچھ اوکے کیا. پھر جب چھوڑی گاڑی تو پھر پیسے نہیں ہیں، وہ بعد میں ملیں گے، یہ وہ، مطلب ایک پنچایت ہے. وہ پنچایت کلیئر کی پچھلے دنوں، پھر مجھے کیڑے نے سٹ مارا. میں نے اس کیس سے تو اس سے بھی کافی سارے پہلے کیس ہوئے، توبہ کر لی. میں نے کہا نہیں ایسی حرکتیں نہیں، یہ ان پروفیشنل ڈرائیور ہیں، یہ خود غلط بیانی کرتے ہیں، پروفیشنل طریقے سے نہیں چلتے ہیں، مالکوں کو پیسے نہیں دیتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں. میں نے کہا نہیں چلنا، کوئی اور کسی کی بھلائی ایسے والی نہیں کرنی. اگر میرا کوئی پرسنل جاننے والا، مطلب دور کی دوستی کے ساتھ ایسا نہیں کرنا، پرسنل جاننے والا اور مجھے یقین ہو کہ میں اس کی جگہ پہ کل 4 روپے بھر بھی دوں، مجھے دکھ نہ ہو، میں اسے کسی نہ کسی طریقے سے نکال لوں گا. تو ایسے بندے کو، تیسرے بندے کو نہیں، دور کا بندہ، دور کا وینڈر ایسا نہیں ملانا. گاڑی مالک نے چلوانی ہے، اس بندے نے اپنے لیے روزی کرنی ہے، بیچ میں دیہڑیاں اپنی بڑھ جانی ہے، فضول ہے. توبہ کر لی. اب
याद है पिछले दिनों वो जो जब वो गाड़ी वो मशीन से गाड़ी धो रहा था लड़का, और वो पुराना ड्राइवर है, दोस्त यार है, उस दिन मुझे पता चला यहाँ पे ड्यूटी कर रहा है, गपशप हुई, मिलना जुलना हुआ, व्हाट्सएप पे पहले ही थी वैसे ही, मतलब मुलाकात उधर हुई कि ये करीब में ड्यूटी पे आया बंदा। वो उस दिन मैं बाहर गया तो वो उसकी गाड़ी खड़ी हुई थी ना, एक ऑल्टो आपने देखी होगी 10-11 मॉडल। उसने मुझे बोला कि यार ये गाड़ी चलवानी है, अगर तुम्हारी फील्ड में कोई लड़का हो तो बताना। मैंने कहा ओके। मेरे पास खैर उस टाइम पे कोई बंदा था नहीं। 2 दिन बाद एक भाई साहब आते, पुरानी संगत है मेरी, कोई 2013-14 की संगत है, साथ में उठे बैठे हैं, अच्छा खासा बेहतरीन माहौल था रिक्शा दौर से। वो बाद में आया ड्राइविंग लाइन में, और अपना मैंने तोड़ी इसलिए थी कि उस भाई साहब ने सेकंड शादी करना चाहिए और मैं उसके हक में नहीं था, मना भी किया लेकिन नहीं रुके, तो पहले वाले को तलाक दी, फिर दूसरी शादी। मैं ऐसे लोगों के साथ अपना रिश्ता तोड़ देता हूँ। एक जो नशे हो, नशा करना शुरू कर दे और मैं उसको रोकूं कि भाई साहब रुक जाओ, और ना रुके तो फिर जाहिर सी बात है आपके ऊपर असर पड़ता है, मैं उससे काटता हूँ। एक काफी सारे लोग हैं जो आशिकी मशूकी में पड़ जाते हैं और अपने घर वालों के वफादार, अपने बीवी बच्चों के वफादार नहीं रहते। ऐसे लोगों को मैंने अपनी आंखों से बर्बाद होते देखा है। मुझे बहुत सारे सबक हासिल है, मेरे खुद के रिश्तेदारों में ऐसे काफी सारे सबक हासिल है, मैंने खुद सीखा है, लर्न की है चीजें। तो मैं बहुत समझाता रहता हूँ, जो भी गलत ट्रैक पे उतरता है या तो मैं उससे खुद को कट करता हूँ, मैं बोलता हूँ नहीं आप मेरी संगत के काबिल नहीं रहे, कट करता हूँ। दूर की हेलो हाय, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ब्लॉक कर देता हूँ, दूर की हेलो हाय, बिल्कुल क्लोज नहीं रहता हूँ। और ये अगर मैं समझाने में कामयाब हो जाता हूँ तो फिर उसके साथ चलो रहती है कि हाँ यार इस बंदे ने उस टाइम पे बात मानी थी, आज ये भी खुश है, इसकी फैमिली भी खुश है। खैर ये लंबी चौड़ी चीजें, ये बाद में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अब हुआ ये कि वो जो गाड़ी खड़ी हुई थी ना, आप लोगों ने देखी ग्रे कलर की, वो मैंने दिलवा दी जी। वो एक भाई साहब आए गांव से, उन्होंने मैसेज किया, एक दो दोस्तों को और को मैसेज किया, मेरी किस्मत माड़ी। हालांकि मैं सीखा हुआ था, सबक हासिल था, और मुझे ये भी पता था कि ये बंदा लेन देन में पहले भी कोई अच्छा नहीं है, मेरे साथ भी अच्छा नहीं था, हम लोग 100 रुपए पे भी लड़े हुए हैं, लेके पैसे वापस ना करना। अब मैंने कहा इतने साल गुजर गए हैं, ये बंदा है, इसने बड़े भरम के साथ मैसेज किया है, तो इसको पता है मैं फील्ड में हूँ और कोई गाड़ी करवा देगा। मैं तो इसके लिए ऑल्टो के चक्कर में था, न्यू मॉडल वाले के। बात की हुई एक लड़के के साथ, उसकी गाड़ी फ्री होने वाली थी, लेकिन वो बंदा, इसकी बदकिस्मती मेरी अच्छी किस्मत कि वो बंदा गाँव नहीं गया और इसको मैंने वो गाड़ी शिफ्ट नहीं करवाई, वरना वो बंदा बहुत अच्छा है, फेज 2 में दुकान है उसकी, मैं रुल गया था उसके चक्कर में। वो बहुत अच्छा बंदा, इज्जत करता है। अब उसके साथ मैंने नहीं की, ये गाड़ी खड़ी हुई थी, इसने मुझे मैसेज किया, मैंने कहा ठीक है मैं करूंगा। फिर मैं जैसे इसने मैसेज किया, मैंने उसको बताया जिस लड़के की गाड़ी थी, उस ड्राइवर को, मैंने कहा यार ऐसे ऐसे एक लड़का है, पुराना है, शायद तुमने देखा होगा मेरे साथ पिक्चरों में, तो वो अभी गांव से आया, उसको जरूरत है। बोलते हैं हाँ यार लेन देन का सही हो तो दे दो, कोई मसला नहीं है। मैंने कहा भाई देखो काम उसने करना है, गाड़ी तुम्हारी है, मिलवा देता हूँ आप लोगों को आपस में। अब मैंने कहा एक अरसा हो गया है, तो ये भाई साहब भी दर दर की टोकरें खा चुके हैं, गाड़ी चला रहे थे, बीच में किसी की मीरा चला रहे थे आगे पीछे, तो मैंने कहा सुधर गए होंगे, खुद का अपना लेन देन सीधा कर लिया होगा। लेकिन हम जो पंजाबी लोग हैं ना, हम ज्यादातर अनप्रोफेशनल है। अगर हमें कोई चीज आसानी से हासिल हो जाए तो हम उसकी कदर नहीं करते और खुद के खुद पांव पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं। अब ये अंदर की बात है, उस लड़के को भी मैंने नहीं बताया। मैं पिछले दिन भी उसके साथ बैठा था, बोला यार ये लड़का अगर मेरे साथ चलता है ना जो तुमने दिया है, तो मैं इसको न्यू ऑल्टो निकाल के देने जा रहा हूँ। क्यों? ये तो है ही मेरे पास पैसे थोड़े से इधर उधर किए हुए, मुझे जैसे इकट्ठे होते हैं ना, ये मुझे अगर टाइम से पैसे वैसे देता है और चलाता अच्छी है। मैंने कहा एक्सपीरियंस तो है, ये मुझे भी यकीन है गाड़ी मारेगा नहीं, एक्सपीरियंस है, पुराना चावल है। तो बोलता है यार हाँ उसको गाड़ी की समझ है, मैंने देखा उसको चलाते हुए, तो मैं इसको न्यू मॉडल ऑल्टो निकाल के दे दूंगा, ये चलाएगा। मैंने कहा ठीक है ओके। ये अब उसकी मेरी बात हुई है। अब पहला हफ्ता है और पहले हफ्ते में मैं सकून में हूं कि ठीक है ये सही चल रहे हैं। रात को मैसेज आया है भाई का कि यार वो तो लड़का कॉल नहीं उठा रहा तुम्हारा। मैंने कहा खैरियत? बोलता है यार ऐसे ऐसे उसने पैसे देने थे। अब मैं मैसेज कर रहा हूँ, मेरा भी वो फोन जिसको गाड़ी लेके दिया वो भी मेरा मैसेज नहीं सुन रहा, 24 घंटे मैसेज नहीं सुन रहा। 24 घंटे के बाद मैसेज सुना, कोई रिप्लाई नहीं। उस लड़के को कॉल किया, ठीक है मैं आपको शाम को मिलूंगा, पैसों की बात उसके साथ भी नहीं की, भाई पैसे हैं तुम उसको अकाउंट में डाल दो, नहीं वो भी नहीं की, शाम को मिलूंगा। फिर मैंने दोबारा कॉल किया, मैंने कहा भाई साहब क्या करना चाह रहे हैं? जी शाम के मिलेंगे। अब गाड़ी मालिक ने दिए, वो इंतजार कर रहा है। मैं कहा ठीक है यार आपके चक्कर में अब 2 बंदे, मैं भी, वो बंदा मुझे कॉल कर रहा है, मैं परेशान हो रहा हूँ, मैं आपको कॉल कर रहा हूँ। हालांकि उसको मुझे कॉल करनी नहीं चाहिए थी, आपको टाइम से उसको क्लियर करना चाहिए था, लेकिन बंदे को ये चीज समझ नहीं आई और अब वो विरड डला हुआ है। तो ये मैं सबक हासिल करता रहता हूँ, इसलिए मैं इतना सख्त, जमाना सख्त करता है, हालात सख्त करते हैं ना, इतना सख्त हो गया हूँ किसी बंदे के साथ इस किस्म के मामलात नहीं करने जिससे आपकी रोजी रोजगार खराब हो, दिहाड़ी खराब हो, आपका ताल्लुक खराब हो। अब वो बंदा क्या सोचेगा कि यार एक अरसे के बाद बंदे के साथ गपशप हुई, मुलाकात हुई, कोई काम बोला, ओके किया, लेकिन अब इसको अगले बंदे ने खराब कर दिया, तो इम्पैक्ट पड़ता है चीजों पे। तो बेहतर ये है कि अपनी लाइन सीधी रखें, दूसरे तीसरे की फिक्र ना करें। फिक्र करेंगे प्रोग्राम खराब होगा। ये मैंने काफी सारे सबक हासिल किए हैं
یہ ہم جو غلط ڈرائیور حضرات ہیں نا، ہم پہلے جب بے روزگار ہوتے ہیں تو ہم خود کو جو ہے بہت معصوم کر کے پیش کرتے ہیں، اور جب تھوڑا سا ہم چل جاتے ہیں اور پھر اسی بندے کو واپس کاٹنا شروع کر دیتے ہیں جس نے اڑکے پہ چڑھایا ہے۔ اب مجھے جن لوگوں نے یہاں پہ ریفر کیا تھا، جنہوں نے یہاں پہ ہیلپ کی تھی، میں آج بھی ان کی اتنی ہی قدر کرتا ہوں جتنی شروع میں ان کی تھی۔ وہ آتے ہیں، میں ان کو اچھے سے پیش آتا ہوں، کیوں یار انہوں نے ہیلپ کی ہے۔ ایک لڑکے کی سٹوری سناؤں گا آپ لوگوں کے ساتھ، وعدہ پہلے بھی میں نے بتایا ہوا لوگوں کو کہ مجھے اس نے صرف ڈرائیونگ فیلڈ میں میرا احساس کر کے، میں رول رہا تھا، رکشے میں سوتا تھا، ڈرائیونگ فیلڈ میں اس نے ان کیسے کیا ہے، اور خود پھر قربانی اتنی بڑی دی کہ مجھے خود کی جگہ پہ لگا کے مہینہ انتظار کیا کہ بھائی صاحب آپ ٹرین ہو گئے ہو، ہیوی گاڑی ہاتھ میں دے کے چلا گیا تھا فٹ شوٹل۔ تو میں نے کہا تھا نہیں میرا ہاتھ سیدھا نہیں ہوا، پھر اس نے بولا تھا، مہینے کی چھٹی پہ گیا تھا، پھر اس نے بولا تھا کہ یار جب آپ کا ہاتھ سیدھا ہو جائے مجھے پتا نا، میں پھر آؤں گا۔ اس طریقے سے بھی کچھ لوگ ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں۔ وہ آج اس کو اللہ نے اتنا دیا ہے کہ وہ آج مجھ سے اتنا ڈاٹا ہے کہ وہ 2 گاڑیاں بھی اپنی چلوا رہا ہے لاہور میں، ایک مزدہ چلا رہا ہے، اپنا گھر پکا بنایا ہے، کچے گھروں میں تھا جب یہاں پہ میرے ساتھ مزدوری کیا کرتا تھا۔ تو جس کی نیت صاف ہوتی ہے، جس نے صرف انسانیت کی خدمت کرنی ہوتی ہے، وہ آگے ہی نکلتا ہے، اس کو رب پھر غیبی مدد کرتے ہیں۔ اور جو میری طرح ہوتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے جی اوکے بائے بائے، وہ پھر رگڑے ہی کھاتے رہتے ہیں۔ کوشش اپنی بھی ہوتی ہے، لیکن بس ایسے لوگوں کے ٹکر جانے کی وجہ سے نا دکھ درد بڑھ جاتے ہیں، اعتبار اڑ جاتا ہے انسانیت سے۔ یہ ہم ہی کرتے ہیں۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جس کے ساتھ کسی بندے کو ملایا جائے، اس کے آپس کے تعلقات، میری ضرورت ہی نہیں ہونی چاہیے، اس کے آپس کے اتنے تعلقات اچھے ہونے چاہیے، ایک دوسرے کے اوپر اعتبار اتنا اچھا ہونا چاہیے کہ یار ہاں مزہ آ رہا ہے، ایسا ہونا چاہیے۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اتنا بڑی لمبی ہو گئی یار یہ چھوٹی سی رائڈ، جہاں پہ ڈراپ کیا وہیں سے ہے نشاد کی، یہ نشاد ہے جی، یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا ہے 20 والی رائڈ 13 نمبر۔ ایک اور رائڈ آئی ہے بخاری سے جانا فیس 2، باتیں بیچ میں رہ گئی تھی، رائڈ آ گئی تھی، چلو دوسری بھی آ گئی ہے، کرتے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم جو ڈرائیور ہیں نا، انپروفیشنل طریقے سے جو کام کرتے ہیں، خود کے خود بے روزگاری کے خود دشمن ہوتے ہیں۔ اب اگر کوئی بندہ کسی کے ساتھ تھوڑا سا حساب کتاب بناتا ہے تو پھر بندے کو خود اتنا ایک ایماندار ہو جانا چاہیے، اتنا ایک سیدھا ہو جانا چاہیے کہ یار میری وجہ سے اس اگلے بندے کو تکلیف نہ ہو، تو میں سیدھا چلوں، تو کل کو آنے والے وقت میں کسی اور جگہ پہ بھی اگر اس کے ریفرنس سے کوئی کام نکلے میرا، میں بے روزگار بیٹھا ہوں تو مجھے کام آ جائے۔ وقت حالات سدا ایک جیسا نہیں رہتا، اگر مثال کے طور پہ اچھا وقت چل رہا ہے تو بعد میں برا بھی آنے ہوتے ہیں دن، بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، تو یہ زندگی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہمیں چاہیے، اگر کسی کے ساتھ منسلک ہوں تو اس کے ساتھ ہمیں اچھے سے پیش آ جانا، چاہے کیسا بھی بندہ ہو، اچھے سے پیش آ جانا چاہیے، تاکہ کل کو کچھ بھی وقت ہو تو بندہ کبھی بے روزگار ہو، کچھ بھی ہو تو بندے کو وس پڑے۔ کسی بھی کوئی بھی ماڑے سے ماڑا بندہ ہے نا، ایک دفعہ زندگی میں آپ کے ملا ہے، اس کو آپ کے کام یا آپ کو اس کے کام آنا بعد میں لازمی پڑتا ہے، دنیا داری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ خود شیر بن بیٹھو گے تو کل کو آپ نے کسی کو منہ نہیں لگانا یا آپ کو کسی نے نہیں، ایسا نہیں ہے۔ مارکیٹ میں چل رہے ہو تو آنا ہوگا ہر حال میں، کسی نہ کسی وے سے بندے کے ساتھ کام پڑتا ہے، چیزیں ہوتی ہیں جو کرانی پڑتی ہیں، ہیلپ لینی پڑتی ہے، دینی پڑتی ہے۔ تو یہ ہم ڈرائیور خود کی بے روزگاری کے ذمہ دار ہوتے ہیں، خود کے غلط کاموں کے خود ذمہ دار ہوتے ہیں، تو یہ چیز بہت زیادہ نظر آتی ہے۔ اب مجھے خود انہوں نے اس طرح کی حرکتیں کر کے خراب کیا، اب میرا دل نہیں کرتا کسی کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کرنے کو۔ یہ فیس 2 ہے جی، چھوٹے بخاری سے فیس 2 تک بل نکلا ہے 366 روپے سوکی رائڈ پہ۔ یہ وہ بیچارے کیا کرتے ہوں گے جو لوگ لانگ رائڈ پہ کام کرتے ہیں، کیا بنتا ہوگا ان کا، یہ تو کچھ بھی نہیں نکال رہا۔ رائڈ نمبر 15 جی الحمدللہ آ چکی ہے، اس کے بعد ایک رائڈ رہ جانی ہے، پھر ہم نے بھاگ جانا ہے۔ بس یہ ہے فیز 8 کی، ان کو ڈراپ کر لیں۔ یہ جی کریک کلب اس کے سامنے ڈراپ کر دیا، یہ ان کا بل نکلا ہے۔ اب چاہیے لاسٹ رائڈ، اس پہ تھوڑا سا رش بھی مل گیا، یو ٹرن کرتے کرتے رش مل گیا، 7 بج گئے، ایک رائڈ اور ہے پھر بھاگے ہم۔ اب یہ ٹریفک دیکھ رہے ہیں، اس کا سامنا کرنا پڑنا ہے، سامنا اس وجہ سے کہ یہ پورا پیک ہے، وہ پیچھے تک پیک تھا، اس کا پہلے بھی سامنا کیا ہے۔ اب ایک اور رائڈ آ چکی ہے لاسٹ رائڈ، ان کو بھی ادھر ہی ڈراپ کرنا ہے۔ فیز 8 کہاں پہ ہے؟ کافی آگے، لے چلتے ہیں، ڈراپ کر کے آتے ہیں، کیا کریں۔ یہ دیکھیں جی، یہ اقبال لین 13 ہے، یہاں پہ کرکوسٹا کے اپوزٹ سائڈ پہ نا، یہاں پہ یہ خیبان غزنوی وغیرہ کچھ بھی لا کے ڈراپ کیا ہے 7:35۔ یہ ان کا بل نکلا، یہ دیکھیں جی
5135 اور 1800 بونس. یہ رننگ ہے آج کی. 1800 روپے جو ہے نا وہ آپ اڑا دیں 5 ورننگ ہوئی ہے نا, یہی ہے آج خرچہ اپنا. صرف چائے کا ہے اور کوئی خرچہ ناشتے واشتے کا کوئی کسی کے کام کا نہیں ہے. الحمدللہ کام بڑا اچھا چل گیا. 19 کرتا تو اب 8 بجے کے بعد ذرا سست ہو جاتا ہے, لیکن میں نے سیف کھیلا. 16 سلیکٹ کی, 16 آسانی کے ساتھ خوبصورت طریقے کے ساتھ بہترین چل گیا. بیچ میں تھوڑا سا وہ جو واشین مال پہ گئے تھے اور وہاں پہ نہیں چلا تھا نا, وہ خیر اتنا ہوتا ہے, اب اتنا خواری ہونی بھی چاہیے, مسئلہ نہیں ہے. الحمدللہ بڑا سونا کام ہو گیا. اب میں کروں گا تھوڑا سا, یہاں سے نکل رہا ہوں, ان ڈرائیو کون کروں گا, واپسی کی رائڈ لے کے چلتا ہوں. لیسی پہ کوئی آگے آن لائن کیا ہوا, آف لائن میں نے نہیں کیا. واپسی کی کوئی آگے تو لے چلتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں. شجاعت پہ ہوں. کلوز کرتے ہیں. اتوار کا دن بڑا اچھا رہا. خوش رہو, آباد رہو, چس لیو زندگی دی. میں اب گھر کی طرف چلتا ہوں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہاں جو حضرات نیو آئے ہو, سبسکرائب والے بٹن پہ کوئی گوڈا گٹا دے مارو تو مارو, نہ مارو تو کوئی روڑا نہیں, گزارا چلتا پیا.